बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हमारे चैनल के नाज़रीन, अपने यूट्यूब चैनल में आपको खुशामदीद करती हूँ और उम्मीद करती हूँ कि आप सेहतमंद और अपनी ज़िंदगी में अच्छे काम करने में मसरूफ़ होंगे। लेकिन कुछ वक्त हमें अपने इस्लाम और दीन के लिए भी निकालना चाहिए। तो चलते हैं बग़ैर वक्त ज़ाया किए अपने आज के टॉपिक की तरफ, जो कि है हलवा फरोश की गरियाज़ारी। एक साहब कमाल बुज़ुर्ग अपने हाल को लोगों पर ज़ाहिर नहीं करते थे और हर लिहाज से अपने आप को छुपाने की कोशिश करते थे। इनकी एक अजीब आदत थी कि दौलतमंदों से सैकड़ों हज़ारों की रकमें कर्ज लेते और दिल खोल कर फ़ुकरा और मसाकीन पर सर्व करते। हदिया, नजराना और तोहफ़े वसूल होने पर कर्ज की अदायगी कर देते। इसी तरह आपने अहले इश्क और अहले ज़ौक़ हज़रात के ठहराने के लिए एक खानका बनवाई, जिसमें हर तरह की सहूलतें मुयस्सर थीं। हज़रत साहब ने अरसे दराज इसी तरह ज़िंदगी गुजार दी। इधर कर्ज लेते, उधर ज़रूरतमंदों में तकसीम कर देते, अपने पास कोई चीज़ नहीं रखते थे। इसी तरह ही ज़िंदगी के रोज़ो शब गुज़र गए। पयामे अजल आन पहुँचा, मर्ज़ुल मौत के आसार नमूदार होने लगे। शेख बीमार हो गए। अकीदतमंदों की आंखों में आंसू थे। इन लोगों को भी शेख के बीमार होने की खबर पहुंच गई, जिनसे आपने रकमें उधार ली हुई थी। एक एक करके वो भी शेख के पास आ गए और अपनी अपनी रकम की वापसी का तकाजा करने लगे। शेख साहब के पास इस वक़्त इनको देने के लिए कोई चीज़ मौजूद न थी। शेख मोम की शम्मा की मानित आहिस्ता आहिस्ता पिघल रहे थे। उधर कर्ज खाहों की तादाद में इजाफा होता जा रहा था। शेख को बिस्तरे मर्ग पर देखकर नाउमीदी से इनके दिल बैठे जा रहे थे और चेहरों पर उदासी छाई हुई थी। शेख ने इनकी तरफ देखकर बड़े इत्मीनान से कहा, घबराते क्यों हो? खुदा पर भरोसा रखो, वो कोई ना कोई इंतज़ाम ज़रूर फरमाएगा। शेख साहब का ये इरशाद सुनकर कर्ज खाहों ने मुंह बनाकर कहा, मालूम होता है कि शेख के हवास रुखसत हो गए हैं। भला ऐसे मौका पर खुदा कर्ज अदा करने के लिए फ़रिश्ते के हाथ 400 अशरफियाँ रवाना करेगा? वो सब मायूस हो चुके थे कि शेख के पास तो एक फूटी कौड़ी भी नहीं है। भला 400 अशरफियाँ कहाँ से देंगे? शेख साहब ने ये सुनकर फरमाया, सद अफसोस है इन दौलतमंदों के ज़हनी अफलास पर कि इन्हें अल्लाह सुब्हानो ताला की ज़ात पर भरोसा नहीं। अरे बदबख्तों, खुदा हर फेल पर कादिर है। ये बातें हो रही थीं कि बाहर गली में एक हलवा फरोश लड़के ने आवाज़ लगाई, गर्मा गर्म हलवा। शेख ने आवाज़ सुनकर अपने खादिम को हुक्म दिया कि जाओ इस हलवा फरोश लड़के से सारा हलवा ख़रीद कर इन कर्ज ख्वाहों को खिलाओ, क्योंकि ये हमारे मेहमान हैं। इनकी ज़ियाफ़त करना हमारा फ़र्ज़ है। खादिम हुक्म मिलते ही बाहर गली में गया। इसने हलवा फरोश बच्चे के साथ 20 दिनार में हलवे का सौदा किया। हलवे का थाल लेकर शेख साहब की खिदमत में हाजिर हुआ। शेख ने फरमाया, सारा हलवा इस फ़कीर की तरफ से मेहमानों में तकसीम कर दो। सब ने मिलकर मज़े के साथ हलवा खाया। थाल खाली होते ही हलवा फरोश बच्चे ने उठा लिया और रकम का मुतालबा किया। शेख साहब ने कहा, क्या दाम? मेरे पास दिनार कहाँ से आए? मेरा तो दम वापसी है, तुझे अब कहाँ से निस्फ दिनार दूँ? ये कहकर शेख ने अपना मुंह कंबल में कर लिया। शेख का ये फरमान सुनकर बच्चे ने मारे रंज और गुस्से के थाल ज़मीन पर दे मारा और बुरी तरह रोने चिल्लाने लगा कि मेरा मालिक मुझे जान से मार डालेगा, मैं खाली हाथ कैसे जाऊं?
وہ مار مار کر میری چمڑی ادھیڑ ڈالے گا۔ بچے کا رونا دھونا سن کر ارد گرد کے لوگ بھی اکٹھے۔ ادھر قرض خواہوں نے بھی چلانا شروع کر دیا اور کہنے لگے، واہ، شیخ نے ہمارا مال بھی اڑا دیا اور اس غریب لڑکے کو بھی جاتے جاتے لوٹ لیا۔ دوسرے لوگ بھی ان کے ساتھ مل کر کہنے لگے کہ آج کل خانقاہوں میں رہنے والے گندم نما جو فروش درویش ایسے ہی دھوکہ اور فریب کر رہے ہیں۔ ایسی بے خدا حرکت مرتے مرتے کی ہے، ذرا شرم نہ آئی؟ خدا کو کیا منہ دکھاؤ گے؟ شیخ یہ سب کڑوی کسیلی باتیں سنتے رہے، بادل میں چھپے ہوئے چاند کی طرح اپنا منہ کمبل میں دیے چپکے سے پڑے۔ قرض خواہ شور مچاتے رہے اور وہ حلوہ فروش بچہ آنسو بہاتا رہا۔ شیخ نے ان کی طرف ایک بار بھی نہ دیکھا اور نہ ہی ان سے کوئی بات کی۔ آخر ان لوگوں نے آپس میں یہ فیصلہ کر لیا کہ ہم سب تھوڑے تھوڑے پیسے جمع کر کے اس بیچارے معصوم بچے کو دے دیں۔ شیخ نے اپنا منہ کمبل سے باہر نکال کر فرمایا، خبردار، کسی کو ایسا کرنے کی ضرورت نہیں۔ تھوڑی دیر گزری، ایک شخص بڑا سا دسترخوان سر پر دھرے ہوئے آیا، سلام دعا کے بعد عرض کیا کہ حضور یہ نذرانہ قبول فرمائیں۔ شیخ صاحب نے اپنے خادم کو اشارہ کیا، اس نے سرپوش اٹھایا۔ دسترخوان میں 400 دینار ایک طرف اور نصف دینار دوسری طرف پڑا ہوا تھا۔ حاضرین مجلس یہ کرامات دیکھ کر ایک دم روتے ہوئے شیخ کے قدموں میں گر گئے اور اپنے کیے پر بہت شرمندہ ہوئے کہ ہم نے اندھوں کی طرح لاٹھی چلا کر قندیلوں کو توڑا اور حضرت کی صحبت سے محروم ہو گئے۔ شیخ صاحب نے فرمایا، میں نے تم سب کو دل سے معاف کیا۔ اصل میں تم لوگوں کو اتنی دیر روکے رکھنے کا مقصد یہ تھا کہ میں نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حضور یہ دعا کی تھی کہ اے میرے مالک، اس نازک موقع پر میری مدد فرما۔ اس بچے کا نصف دینار اگرچہ مالیت میں کم تھا، مگر اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ثقافت کا دریا اس بچے کے رونے تڑپنے اور اضطراب کے سبب جوش میں آیا۔ یہ مشکل اس معصوم بچے کی گریازاری سے آسان ہوئی۔ طفل حلوہ فروش کی مثال تیری چشم گریاں ہیں، جبکہ بچہ روتا نہیں، ماں کی چھاتی سے دودھ نہیں بنتا۔ جب تک آسمان اور بادل روتے نہیں، اس وقت تک چمن نہیں مسکراتا۔ اگر تو چاہتا ہے کہ مقصد بر آئے تو اپنی چشم گریباں سے کام لے۔ جب تک تو گریازاری سے کام نہیں لے گا، کامیابی کا عمرانی ناممکن ہے۔ اسی طرح سے جب بھی مانگے اللہ تعالیٰ سے یقین کے ساتھ مانگے، اور جو آنکھ سے نکلا ہوا آنسو ہے وہ تو انسانوں کے دل نرم کر دیتا ہے، وہ تو پھر 70 ماؤں جتنا پیار کرتا ہے ہمیں۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو آج کا یہ واقعہ بہت پسند آیا ہوگا۔ میں تھی آپ کے ساتھ آنی خان، انشاءاللہ پھر ملیں گے۔